बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे साथ दोस्त आप जहाँ भी होंगे खैर व आफियत से होंगे, अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाज़िर है बंद नाचीज़ नादर हुसैन नादर बलोच कोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकल अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मैं आप दोस्तों को एक खूबसूरत लाड़ दिखाने जा रहा हूँ, बकरे 2022 रुबानी वाले। दांतों में कैसे हैं, इनका लाई में वज़न क्या है, एज उम्र क्या है और कितने बकरे हैं टोटल, ये पूरी डिटेल आपके साथ मैं शेयर करूंगा। तो वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर बलोच कोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। लाइक आपने दिल खोल के करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है और कमेंट में आप दोस्तों ने अपनी राय देनी है कि किस जगह और किस कंट्री की शहर से आप मेरी वीडियो को मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, ये आप दोस्तों ने कमेंट में राय ज़रूर देनी है। मेरा रेट, मेरे जानवर और हमारी वीडियो आपको कैसी लगी है, ये आप दोस्तों ने कमेंट में राय ज़रूर देनी है। बेल आइकन पर प्रेस करें, हर रोज़ आने वाली नई वीडियो बासानी बासुलत आप दोस्तों तक मेरी वीडियो की रसाई होती रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, ये रिज़्क़ रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रिज़्क़ को रखना भी सवाब है, पालना भी सवाब है और देखना भी सवाब है। ये देखिए इस वक्त ये टैडी बकरियों का एक बहुत ही लंबा लाट, इसमें 8 से 10 बकरियां अबलग गुलाबी है, तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह ये सारा लाट जो है वो सारा टैडी ही टैडी। मेरे दोस्तों, ये पाकिस्तान क्या एशिया का बड़ा फार्म है जहाँ पे ज़्यादा तादाद में जानवर रखे और पाले जाते हैं। ये नादर बलोच कोट फार्म है अल्हम्दुलिल्लाह। इस फार्म पे आपको अल्हम्दुलिल्लाह इज़्ज़त मिलेगी और रिस्पॉन्स मिलेगा। मेरे दोस्तों, हर आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमान को अच्छी कदर से देखा जाएगा और अल्हम्दुलिल्लाह हर आने वाले मेहमान को इज़्ज़त और रिस्पॉन्स मिलेगा। मेरे दोस्तों, आप अपना कीमती वक्त बचाएं, आने दे। ये देखिए माशाल्लाह आपके सामने है। अगर आप दोस्त मंडियों पे जाते हो तो आपको एक एक ख़रीदना पड़ेगा। मंडियों के रेट मुख्तलिफ होते हैं मेरे दोस्तों। नादर बलोच कोट फार्म का रेट फिक्स होता है। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह आपके साथ मोहब्बत से डील की जाएगी, प्यार से डील की जाएगी। मेरे दोस्तों, मेरा रेट मंडियों की निस्बत दूसरे फार्मों की निस्बत छोड़ दें काफ़ी डिस्काउंट हिसाब से होता है। 2 दांत में साहब के साथ सिर्फ 2 दाने, इसमें 4 दांत हुए हैं अभी नए। वेट वज़न आपके सामने है मेरे दोस्तों। ज़्यादा तादाद में गुलाबी वाइट राजनपुरी में, इसमें कुछ मखचीने भी हैं और कुछ माशाल्लाह खूबसूरत अबलग शेरा प्रिंट वाले हैं। प्रिंटों की निस्बत माशाल्लाह ये गुलाबी से भी माशाल्लाह आप दोस्तों को अच्छे लग रहे होंगे। वैसे कुर्बानी का जानवर बहुत ही प्यारा होता है मेरे दोस्तों। अल्लाह ने इन्हें इतने हुस्न दिया होता है अल्हम्दुलिल्लाह, ये खुद ब खुद ये खुद अपनी तारीफ आप होते हैं। मेरे दोस्तों, आप दोस्तों को अपनी कुर्बानी के लिए चाहिए या 2022 कुर्बानी के लिए आप दोस्त सीज़न लगाना चाहते हो तो आप मेरे फार्म का विज़िट करें। ये देखिए आपके सामने अभी दिन ब दिन रेट भी चढ़ रहे हैं और आप इन्हें 2 महीने पौने 2 माह बचे हुए हैं, खिदमत करोगे यहाँ से, एक तो वेट इनका ज़्यादा हो जाएगा, वज़न ज़्यादा हो जाएगा और माशाल्लाह खूबसूरती और ज़्यादा हो जाएगी इनकी। ये देखिए आपके सामने। तो दूसरी बात यह है कि दिन ब दिन रेट ऊपर हो रहा है मेरे दोस्तों। अगर आप दोस्त सीज़न लगाना चाहते हैं तो ये सुन्नत वाला काम है, ये नफ़ा बख्श बिजनेस है, ये मुनाफा बख्श कारोबार है। इस काम को आप दोस्त तरजीह दें। इसमें आपकी गुर्बत का ख़ात्मा होगा, इसमें आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा होगा। इस काम को आप दोस्त अपनाएं तो सी अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे दोस्तों, इसमें किसी किस्म की दिक्कत नहीं है, इसमें आसानी ही आसानी है। मेरे दोस्तों, इनका लाइव में वज़न 70 केजी से लेकर 100 केजी तक इनका लाइव में वज़न है। टोटल ये 25 बकरे हैं। टोटल ये 25 बकरों का लाट है। मैं कोशिश करूंगा पाँव से लेकर सार की चोटी तक एक एक दिखाऊंगा। मेरे दोस्तों, वीडियो आप दोस्तों ने मुकम्मल देखनी है। अल्हम्दुलिल्लाह आपको मेरे जानवर भी अच्छे लगेंगे और मेरी वीडियो भी आपको अच्छी लगेगी। जब प्राइस इनकी शेयर करूँगा अल्हम्दुलिल्लाह आपको मज़ीद हमारी वीडियो मज़ीद अच्छी लगेगी। मेरे दोस्तों, रेट वैसे किसी फार्म से पूछें, किसी जगह से पूछें, लाइव वज़न के हिसाब से वो मैं भी देता हूँ, मैं भी आपको दूंगा। मैं 900 से लेकर 1200 तक आपको बकरा जो केजी के हिसाब से या वज़न के हिसाब से
وہ 900 سے لے کر 1100-1200 تک آپ کو لائیو وزن بکرا kg کے حساب سے ملے گا۔ تو اب یہ اس وقت جو آپ کے بکرے آپ کے سامنے ہیں، یعنی نارمل سے نارمل 70 kg کا بکرا اور ہیوی ویٹ اس میں 100 kg سے بھی بھارے بکرے ہیں۔ میں اوریجنل کیمرے سے اوریجنل چیز دکھا رہا ہوں، یہ سب کے سب خود بخود چارہ کھانے والے بکرے ہیں۔ اس میں کوئی اس قسم کا ایسا بکرا بھی ایک بھی نہیں ہے جیسے کہ منہ میں ڈالیں، یہ جس کو گلی والا کہتے ہیں کہ منہ میں دیں تو کھائیں ورنہ نہیں۔ یہ سب کا سب خود بخود چارہ کھانے والے بکرے ہیں۔ انہیں ہم سب چارہ بھی دیتے ہیں، گندم بھی دیتے ہیں، بنولا والی کھال وغیرہ بھی دیتے ہیں، اور چرائی پہ بھی ہم نے رکھا ہوا ہے، یہ چرائی پہ بھی جاتے ہیں میرے بڑے بکرے۔ میرے دوستو، آپ پاکستان کے کسی کونے میں بھی الحمدللہ رکھنا چاہیں، منگوانا چاہیں، آن لائن سروس جو ہے وہ میری اویلیبل ہے۔ جس دوست کو یہ پورا لاٹ چاہیے، پہلے تو میری آپ سے بار بار گزارش ہے کہ میرے دوستو میرے فارم کا خود وزٹ کریں، آگے لائیو میرا فارم دیکھیں، لائیو آ کے جانور دیکھیں، آپ اپنی مرضی پہ چوائس کریں، اپنی حیثیت اپنی گنجائش کے مطابق یہاں سے جانور خریداری کریں انتہائی معقول ریٹ میں۔ سب کے سب دانتوں میں 2 دانت ہیں، 23 بکرے، 2 صرف بکرے ہیں جو 4 دانت میں ہیں۔ لائیو میں وزن 70 kg سے لے کر 100 kg سے بھی بھارے ہے، اور الحمدللہ آپ دوست پرائز سنیں ان بکروں کی انتہائی معقول ہے۔ صرف 80,000 کے حساب سے جس بھائی کو یہ پورا لاٹ چاہیے، 80,000 کے حساب سے، 80,000 فی پٹھے کے حساب سے میرے دوستو۔ اگر kg کے حساب سے لینا چاہیں، وزن کے حساب سے لینا چاہیں تو بھی آپ دوستوں کو ملیں گے۔ میرے دوستو، میرے فارم پہ پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں۔ اگر آپ دوست وزٹ کرنا چاہتے ہو تو میرے فارم کی لوکیشن آپ گوگل میپ پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں، نادر بلوچ کوٹ فارم۔ اگر آپ دوستوں میرے فارم کا وزٹ کرنا چاہتے ہو تو میں آپ کو اپنی زبان سمجھا دیتا ہوں اپنے فارم کی لوکیشن۔ میرے دوستوں، میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفینس نادر بلوچ کوٹ فارم ہے۔ الحمدللہ اس فارم پہ پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں، خوشی آتے ہیں۔ الحمدللہ جیسے دوست ویڈیو دیکھتے ہیں اس سے بھی بہتر پاتے ہیں۔ یہاں پہ ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی۔ سہولت اس طرح میسر ہوگی، پاکستان جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں، ہر شہر کے ہر طرح کی لوڈر گاڑی وغیرہ ملے گی، ہر کوالٹی ہر ورائٹی کا بکرا اور مندرا اور بکریاں اور مندری شیپس، آپ کو بچڑے وغیرہ بھی نادر بلوچ کوٹ فارم پہ ملیں گے۔ یہ ہمارا سیٹ اپ دیکھیے الحمدللہ، اور میں امید کرتا ہوں میرے جانور میری ویڈیو آپ دوستوں کو، میرے جانوروں کے پرائس، میرے جانور آپ کو اچھے لگے ہوں گے۔ اگر میری ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں، زیادہ سے زیادہ لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوست بھی انجوائے کریں۔ اور میرے دوستوں، اس وقت میں آپ دوستوں سے چاہتا ہوں گا انشاءاللہ زندگی بفضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا، تو میرے ساتھ جوڑ کے رہیں۔ نادر بلوچ کوٹ فارم کبھی آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ آپ کے کاروبار کے ہم ضامن ہیں میرے دوستوں، ہم آپ کے ساتھ پراپر چلیں گے الحمدللہ۔ آپ کو کسی قسم کی دقت محسوس نہیں ہوگی نادر بلوچ کوٹ فارم پہ۔ یہ آپ دوستوں کو عزت اور رسپانس دے گا میرے دوستوں۔ ایک سے بڑھ کر ایک بکرا ہے، ہیوی ویٹ ہے، زبردست ہے میرے دوستو۔ آپ بیل آئکن پر پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بسہولت آپ دوستوں تک میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے۔ میرے پیارے دوستو، سنت والا کام ہے، اس کام کو آپ اپنائیں۔ نفع بخش بزنس، منافع بخش کاروبار ہے، اس کام کو آپ ترجیح دیں۔ میری آپ سے بار بار گزارش ہے کہ آپ دوست میرے فارم کا خود وزٹ کریں۔ جو دوست آ سکتے ہیں ویلکم، سو بسم اللہ۔ جو دوسری کنٹری میں رہ رہے ہیں، آن لائن منگوانا چاہتے ہیں تو الحمدللہ آپ گھر بیٹھے بھی آن لائن منگوا سکتے ہیں، چیز ملے گی جو آپ کو دکھائی جائے گی۔ اوکے، اللہ حافظ۔